अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं औरंगज़ेब वट्टू और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो कंटेम्प्ररी पॉलिटिक्स के बारे में है, ग्लोबल रिलेशंस के बारे में है, और जो इस वक्त हालात हाज़रा में एक बहुत बड़ी ख़बर चल रही है, मिडल ईस्ट में होने वाला एक सियासी तनाज़ा जो कि एक जंगी तनाज़े की सूरत इख्तियार कर गया है, यानी इसराइल और ईरान के दरमियान जो एक जंग की सूरत हाल पैदा हो गई है। इस जंग की सूरत हाल या जो अभी लिमिटेड किस्म की झड़पें हो रही हैं, इसको समझने के लिए हमें इसके बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा। ये तनाज़ा कोई आज का तनाज़ा नहीं है, या इसकी जो मुहर्रिकात हैं वो कोई आज के पैदा किए हुए नहीं हैं, बल्कि ये सदियों पुराना तनाज़ा है। बुनियादी तौर पर तो ये झगड़ा फ़लस्तीन की सरज़मीन के हवाले से है, और फ़लस्तीन की सरज़मीन पे आले यहूद, आले ईसा और मुसलमान तीनों ही अपना अपना दावा रखते हैं। ये सरज़मीन तीनों मज़ाहिब के लिए मुक़द्दस भी है, और मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के पास इसकी हुकूमत भी रही। जैसे एक ज़माने में ईसाइयों का इस इलाके पे, इस वतन पे कब्ज़ा हुआ करता था, हुकूमत हुआ करती थी, और ये यरूशलेम जो फ़लस्तीन के अंदर मौजूद है वो ईसाइयों के लिए इस कदर मुक़द्दस है कि वहाँ ईसाइयत के जो बानी हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, उनकी वो जाए पैदाइश भी है। इसी तरह यहूदियों के लिए भी वो उतना ही अहमियत रखता है जितना कि ईसाइयों के लिए, और मुसलमानों के लिए भी ये इतनी ही अहमियत रखता है जैसे कि इसे क़िबला अव्वल कहा जाता है, और मस्जिद अक्सा भी यहाँ पे मौजूद है। तो इस तनाज़े की बुनियादी वजह तो फ़लस्तीन है। जैसे कि मैंने ज़िक्र किया, इसके लिए बहुत बड़ी बड़ी जंगें भी लड़ी गईं। आले यहूद कई हज़ार साल से यहाँ आबाद होने की कोशिश भी करते रहे, लेकिन उन्हें वहाँ से निकाला भी गया, वो वापस आए। फिर इस तरह ईसाइयत की आमद के बाद जो है, जब रोमी सल्तनत को अरूज मिला, तो ये मुक़द्दस सरज़मीन रोमियों के पास यानी ईसाइयों के पास चली गई। ईसाइयों के या रोमी सल्तनत के ज़वाल के बाद जब मुसलमानों का और अरबों का अरूज शुरू हुआ, तो ये सरज़मीन मुसलमानों के पास चली गई। बहरहाल इसके लिए जंगें होती रहीं, तनाज़े होते रहे। बहुत बड़ा दौर सलीबी जंगों का भी गुज़रा, जिसमें एक मुख्तसर अरसे के लिए ये सरज़मीन जो है ये ईसाइयों के पास वापस चली गई, लेकिन थोड़े ही अरसे बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस सरज़मीन को दोबारा वापस हासिल कर लिया, और ये मुसलमानों के पास रही। कई सदियां गुजरती गईं, सल्तनत उस्मानिया एक बहुत बड़ी अम्पायर मुसलमानों की कायम हुई, ये सरज़मीन उसका हिस्सा बन गई। लेकिन 20वीं सदी में कुछ ऐसे सियासी और आलमी वाक़यात हुए जिसके बाद ये जगह एक बार फिर एक आलमी तनाज़ा की सूरत इख्तियार कर गई। 20वीं सदी के आगाज़ में पहली जंग अज़ीम में फ़तह हासिल करने के बाद बरतानिया और फ़्रांस ने फ़लस्तीन में यहूद की आबादकारी का एक मंसूबा बनाया, और उन्होंने पूरे यूरोप से और मुख्तलिफ़ इलाक़ों से जो यहूदी हैं उनको पकड़ पकड़ कर वहाँ पे बसाना शुरू कर दिया। यहूदी ज़ाहिर है इस जगह को मुक़द्दस समझते थे, और ये भी समझते हैं कि खुदा की तरफ से इस जगह को वादा किया गया है कि यहाँ पे आले यहूद ही आबाद होंगे और उनका मसीह भी वहीं पे आएगा। बहरहाल इस जगह के लिए 1948, 1967, 1973 में बड़ी बड़ी जंगें लड़ी गईं, जिसमें अरबों और इसराइल ने हिस्सा लिया। इसमें बहुत सारे नुकसानात अरब रियासतों ने भी उठाए, इसराइल को बहुत सारे नुकसानात का सामना करना पड़ा, और ये तनाज़ा चलता रहा। अभी जो हालिया तनाज़ा है ये उस वक्त शुरू हुआ जब फ़लस्तीन की मुज़ाहमती तहरीक हमास ने इसराइल के अंदर एक कार्रवाई की, जिसमें काफ़ी सारे लोग मारे गए। इसराइल ने हमास के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ किया, तो वो कार्रवाई सिर्फ हमास तक महदूद नहीं रही, बल्कि उसने कत्लेआम शुरू कर दिया। तकरीबन 1.5-2 साल से ये कत्लेआम जारी है, और पूरी दुनिया इसे फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी समझती है। लेकिन इसराइल ज़ाहिर है उसके पास चूँकि ताकत थी, और उसे ये लगता था कि जब तक अमेरिका उसके साथ है या मगरबी ममालिक उसका साथ दे रहे हैं, उसको रोकने वाला कोई नहीं। उसने निहत्ते फ़लस्तीनियों पर बम बरसाए, उनका कत्लेआम किया, बच्चों का कत्लेआम किया,
اور اس پہ جشن مناتا رہا۔ جب بھی کوئی کوشش کی گئی اس جینوسائیڈ کو روکنے کے لیے دنیا میں، یا فلسطینیوں کو امداد پہنچانے کی کوشش کی گئی، یا بچوں کو بچانے کی کوشش کی گئی، تو بھی اسرائیل نے ایسی کسی بھی کوشش کو کامیاب نہیں ہونے دیا، اور اقوام متحدہ جیسے اداروں میں امریکہ اور یورپی ممالک اس کی پوری طرح مدد کرتے رہے۔ اس بروٹل کمپین کے دوران جب پوری دنیا کے ضمیر جاگا، لوگوں نے مظاہرے کیے، پوری دنیا سے لوگ اکٹھے ہوئے، اور امریکہ پر بھی دباؤ پڑا، یورپی کنٹریز پہ بھی دباؤ پڑا، تو کئی جگہ سے یہ آوازیں اٹھنے لگیں کہ فلسطین کی اسٹیٹ کو ریکگنائز کیا جائے۔ بہت سارے یورپی کنٹریز نے بھی فلسطین کو بطور آزاد ریاست اس کو مان لیا اور اپنے سفارت خانے بنانے کا بھی اعلان کر دیا۔ لیکن اسرائیل ان ساری کوششوں کے باوجود روزانہ کی بنیاد پر سینکڑوں فلسطینیوں کا قتل عام کرتا رہا۔ یہ جینوسائیڈ چلتا رہا۔ اس دوران اسرائیل نے ایک اور پلان بنایا اور اس نے اعلان کیا کہ وہ ایران پہ حملہ کر دے گا۔ ایران، ظاہر ہے ایران فلسطین سے ایک مختلف قسم کا ملک ہے، جس کی دفاعی صلاحیت بھی موجود ہے، جس کے پاس اپنی فوج بھی موجود ہے، اور اس کا ڈائریکٹ اس طرح کا تنازع اسرائیل کے ساتھ نہیں تھا۔ بہرحال اسرائیل نے اپنی طاقت کے زوم میں اور امریکہ کی حمایت کی وجہ سے ہی ایران پہ حملہ کر دیا، اور اس کی تمام ملٹری جو لیڈرشپ تھی، ٹاپ ملٹری لیڈرشپ تھی، اس کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد جب ایران کا جواب آیا تو وہ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایران اس طرح سے اسرائیل پر حملہ کرے گا اور اس پر دفاعی برتری بھی حاصل کر لے گا۔ اسرائیل کے حامی ممالک، اسرائیل کے مخالف ممالک تمام اس بات پہ حیران ہیں کہ ایران نے کس طرح سے اسرائیل، جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اس کا ڈیفنس ناقابل تسخیر ہے، اس کو توڑا، اور وہاں پہ اسرائیل کا انفراسٹرکچر، چاہے وہ دفاعی تھا، چاہے وہ صنعتی تھا، یا جس حوالے سے بھی تھا، اس کو بے پناہ نقصان پہنچایا۔ اب اسرائیلی وزیر اعظم، جو ہزاروں بچوں کے قاتل ہیں، جنہیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو ہے وہ مجرم قرار دے چکی ہے، وہ میڈیا پہ یہ بات کرنے نظر آ رہے ہیں کہ اسرائیلی میزائلوں نے ہمارے ہسپتالوں کو نقصان پہنچایا۔ اب اسرائیل جو پچھلے 2 سال سے مظالم ڈھا رہا تھا، اب اسے جب ایک ڈیفینسو بھرپور قسم کا ڈیفنس اور پھر اٹیک کا سامنا کرنا پڑا، تو اسرائیل اپنے پاؤں پہ قائم نہیں رہ سکا، اور اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ بھی اسرائیل کے خلاف چل رہی ہے۔ اب اسرائیل کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کس طرف جائے۔ بار بار امریکہ کو اس جنگ میں شامل کرنے کی اس نے کوشش کی، ڈونلڈ ٹرمپ کو اکسانے کی کوشش کی، لیکن جب ایران کی طرف سے بھرپور دفاعی قوت کا مظاہرہ کیا گیا تو مورل سپورٹ تو دنیا میں پہلے ہی اسرائیل کھو چکا تھا، تو امریکہ نے بھی اس جنگ میں پڑھنے سے انکار کر دیا، اور اسرائیل اس وقت اپنی لگائی ہوئی آگ میں ہی پھنس چکا ہے، اور روزانہ کی بنیاد پر اسرائیلی عمارتیں ایرانی میزائلوں کا نشانہ بن رہی ہیں، اور اب کسی نہ کسی طرح سے اسرائیل چاہتا ہے کہ وہ اس جنگ سے باہر نکل سکے۔ اس جنگ کا خاتمہ یقیناً مڈل ایسٹ کے لیے اور پوری دنیا کے لیے امن کا پیغام لا سکتا ہے، اور جتنی جلدی یہ جنگ ختم ہو جائے گی وہ اقوام عالم کے لیے بہتر ہے۔ لیکن میرے خیال میں اسرائیل کو یہ سبق ضرور مل گیا ہے کہ جن بے گناہ لوگوں پہ، بے قصور لوگوں پہ وہ اپنے ہتھیار آزماتا آیا ہے، شاید ان کی بد دعا تھی، یا پھر اس کے اندر جو غرور تھا، یا جو اس کے اندر وہ ایک طاقت پہ گمان تھا، اس کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ نے اسے آج یہ دن دکھایا ہے، اور ایران کا جو صبر ہے اور ایران کا جو حوصلہ ہے، اس کی وجہ سے ہی ایران کو اتنی بڑی کامیابی ملی ہے۔